आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस YouTube चैनल पर आज एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद पूरे मुल्क में पाकिस्तानी कौम सड़कों पर जश्न मनाते हुए नजर आई। यूं महसूस होता था जैसे चांद रात हो और अगले दिन ईद हो। नाजरीन, ये दूसरा बड़ा मौका था जब पूरी पाकिस्तानी कौम बिना किसी काल के सड़कों पर निकल आई। इससे पहले 9 अप्रैल की रात जब इमरान खान साहब को घर भेजा गया था, तो उस वक़्त पूरी पाकिस्तानी कौम सड़कों पर निकल आई थी और अब ये दूसरा बड़ा मौका था जब पूरी पाकिस्तानी कौम सड़कों पर नजर आई। नाजरीन, पाकिस्तानी कौम का जोशो जज्बा तारीख में उस वक़्त नजर आया था जब पाकिस्तान बनाने के लिए पूरी कौम यकजा हो गई थी। तो नाजरीन, इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद दूसरे दिन जब योम तशक्कर मनाने का ऐलान किया तो पाकिस्तानी कौम एक बार फिर सड़कों पर निकल आई। शहर शहर, गांव गांव बड़ी बड़ी टेलीविज़न स्क्रीनें लगा दी गईं, जिसकी मदद से लोगों ने इमरान खान साहब का खिताब सुना। खासकर लिबर्टी मार्केट लाहौर, वहाँ तारीख का सबसे बड़ा हजूम देखा गया। लिबर्टी मार्केट में इससे पहले इतनी ज़्यादा तादाद में कभी भी लोग नहीं जमा हुए थे जितने रात देखे गए। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट पर हमले का मंसूबा बनाया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को धमकियां दी गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस साबित कदम रहे। फिर उन्होंने ये कहा कि हमें सुप्रीम कोर्ट के इस 3 रुकनी बेंच पर इत्मीद ही नहीं है जो ये केस सुन रहा है। नाजरीन, ये वही सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच है जिसने डिप्टी स्पीकर कासम सूरी की रूलिंग को काल अदम करार दिया था। ये वही 3 रुकनी बेंच है जिसने इमरान खान साहब को घर भेजा था। लेकिन उस वक़्त मुस्लिम लीग नून के लोगों ने मिठाइयाँ तकसीम की थीं, भंगड़े डाले थे, जश्न मनाए थे। उस वक़्त मुस्लिम लीग नून को सुप्रीम कोर्ट के इस 3 रुकनी बेंच पर बड़ा एतमाद था और जब वही 3 रुकनी बेंच इनके अपने खिलाफ फैसला देने लगा तो इनको इस 3 रुकनी बेंच पर एतमाद ही नहीं रहा। तो नाज़रीन, जो फैसला इन लोगों के अपने हक में आए तो जजेस काबिल तारीफ हो जाते हैं, लेकिन यूं ही कोई फैसला इन लोगों के अपने खिलाफ आ जाए तो फिर जजेस काबिल नफरत हो जाते हैं। नाजरीन, आज चौधरी परवेज़ इलाही साहब का बतौर वज़ीर आला पंजाब पहला दिन था। आज के दिन बड़े बड़े फैसले कर लिए गए हैं। जाती उमरा में जो पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी लगाई गई थी सैकड़ों की तादाद में,
اس کو واپس بلا لیا گیا ہے۔ پھر وفاقی وزراء نے اپنے ساتھ پنجاب پولیس کی سکیورٹی رکھی ہوئی تھی، اس کو بھی واپس لے لیا گیا ہے۔ 25 مئی کے دن جب عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا تو اس وقت جن پولیس افسران نے آنسو گیس، شیلنگ، تشدد وغیرہ عورتوں اور بچوں پر تشدد کیا تھا، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا تھا، اب ان تمام پولیس افسران کے احتساب کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس کو پھر سے کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، جو کہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اب مسلم لیگ نون کے پسینے چھوٹ چکے ہیں اور ساتھ میں ان پولیس افسران کے بھی پسینے چھوٹ رہے ہیں جنہوں نے مسلم لیگ نون کی حکومت کے پیچھے لگ کر ان کا کہنا مان کر عورتوں اور بچوں پر ظلم کی انتہا کر دی تھی، تو اب ان کو لینے کے دینے پڑ چکے ہیں۔ ان کو یہ اب فکر پڑ چکی ہے کہ اب ہمارے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی اب تک کی تازہ ترین مختصر ترین اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اسی کے ساتھ آج کی یہ نشست ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو میں ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو مہربانی فرما کر اسے لائک ضرور کیا کریں۔ ویڈیو اگر ناپسند بھی آئے تو بھی اس کو ڈس لائک کیا کریں۔ اگر ہو سکے تو میری اسی ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کو آگے فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر لازمی شیئر کر دیں، آپ کی بہت زیادہ مہربانی ہوگی۔ میری جو ویڈیو زراعت اور صحت پر ہو، مہربانی فرما کر آپ اسے شروع سے لے کر آخر تک دیکھا کریں، کیونکہ اس طرح کی جو موویز ہوتی ہیں ان میں آپ کے فائدے کے لیے ہی مفید باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھا کریں اور میرے اس چینل کا بھی خاص خیال رکھا کریں۔ اگر آپ مجھ سے کسی ٹاپک پر ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں یا پھر آپ مجھے اپنے کسی قیمتی مشورے سے نوازنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ویڈیو کے نیچے بنے ہوئے کمنٹ سیکشن میں اپنا قیمتی کمنٹ ایڈ کر کے مجھے آگاہ کر سکتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ آپ مجھے جی میل پر میل میسج بھی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو میں ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ، رب رکھا۔